रऊफ क्लासरा को मरियम नवाज के अंदर न्यूजीलैंड के वजीर आजम जसिंडा दिखाई दी। हैरत है कि रऊफ क्लासरा जैसा एक तहकीकाती सहाफ़ी मरियम नवाज की तस्वीर पर लट्टू हो गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। रऊफ क्लासरा का नाम पाकिस्तान के नामवर तहकीकाती साफ़ियों में शामिल है। रऊफ क्लासरा की अक्सर तहकीकाती रिपोर्ट जो होती हैं वो मीडिया पर तहलका मचाल देती हैं। हुकूमत के जो ऐवान होते हैं उनके अंदर भी रऊफ क्लासरा की तहकीकाती रिपोर्टों का हवाला दिया जाता है। मगर कुछ हिसाब से देखें तो रऊफ क्लासरा की जो तहकीकाती सहाफ़त का जो मयार है वो दिन ब दिन गिरते जा रहा है। उसकी चंद एक मिसालें आज की इस वीडियो में आपके सामने रखता हूँ। मगर सबसे अहम बात यह है कि रऊफ क्लासरा ने जो अपने एक टीवी चैनल के अंदर अपने प्रोग्राम में बैठकर जिस तरह मरियम नवाज की मदाह सराई की वो भी काबिल हैरत है। क्योंकि रऊफ क्लासरा जैसा बंदा जब भी किसी चीज़ के बारे में तबसरा करेगा तो वो इतना सतही तबसरा नहीं हो सकता था। और देखने वाले जितने भी लोग थे उनके लिए भी बाइस हैरत था कि रऊफ क्लासरा जैसा साफ़ी, एक नामवर साफ़ी और बाल की खाल उतारने वाला साफ़ी कैसे चंद एक तस्वीर को देखकर एक सरसरी अंदाज में सती सा तबसरा पास कर सकता है, जिसके ऊपर उनके जो व्यूवर्स थे, उनके जो फॉलोअर्स थे रऊफ क्लासरा के, उनको इंतहाई मायूसी। आज की इस वीडियो में हम इसी मौजू पर बात करते हैं कि रऊफ क्लासरा ने मरियम नवाज के मुतल्लिक एक ऐसी क्या बात कह दी जिसकी वजह से उनके जो फॉलोअर थे उनको एक हैरतनाक एक झटका लगा कि रऊफ क्लासरा आखिर ऐसी बात कैसे कर सकते हैं। आपको याद होगा कि चंद रोज़ पहले साना मच के मकतूलीन के लावाकीन से मिलने के लिए मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी वो कोयटा पहुंचे, जहां पर मकतूलीन के लावाकीन ने धरना दिया हुआ था। उनके हुकूमत वक्त से अपने कुछ मुतालबात थे जिनमें से सिक्योरिटी था और दीगर उनके कई कंसर्न्स थे, जिस वजह से उन्होंने वहां पर धरना दिया हुआ था। तो इस मौके पर मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी दोनों वहां पर इकट्ठे वहां पर पहुंचे। वहां पर मकतूलीन के लिए दुआए मगफरत भी की और लवाकीन की उनको पुरसा भी दिया और उनकी दिलजोई भी की। जहां तक कि बात ठीक है, कोई भी सियासतदान है जब मुल्क में इतना बड़ा सानिया होता है तो वो वहां पर ज़रूर जाता है। और बतौर सियासतदान मरियम नवाज ने और बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी वही किया जो कि एक सियासतदान को करना चाहिए था। हैरत उस वक्त हुई जब रऊफ क्लासरा जैसे साफ़ी ने मरियम नवाज के इस विजिट को अपनी तरफ से एक बहुत बड़ा विजिट करार देने की कोशिश की। और जैसा कि उन्होंने अपनी वीडियो में कहा कि मरियम नवाज के इस विजिट की वजह से उनका जो कद था, सियासी कद था, वो एकदम से बहुत ऊंचा जा चुका है। और इसका हवाला देते हुए उन्हें यह भी कहा कि इन तस्वीर में जो कि मरियम नवाज के सोशल मीडिया पर जो टीम थी उन्होंने शेयर की, मरियम नवाज ने खुद अपने ट्विटर हैंडल पर वो तस्वीर शेयर की जब वो मकतूलीन के लवाकीन को मिल रही थी, उनको बच्चों को उनको गले लगा रही थी। तो तब की वो तस्वीर है जिस पर रऊफ क्लासरा जो है उनको दाद दिए बगैर नहीं रह सके और उन्होंने दिल खोलकर मरियम नवाज की तारीफ करते हुए उनका मुवाजना न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म जसिंडा से कर दिया और उस वक्त का हवाला दिया जब न्यूजीलैंड की एक मस्जिद के अंदर ही एक शिद्दत पसंद ने मुसलमानों की मस्जिद के अंदर एक बहुत सारे नमाज पढ़ते हुए लोगों पर गोलियां चलाई और उनको छलनी कर दिया और उसमें काफ़ी लोग जो थे वो मारे गए थे। और उस वक्त न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म जो जसिंडा थी वो वहाँ पर आई। उन्होंने सब जितने भी लोग थे, मकतूलीन के लवाहकीन थे, उनके घर वाले थे, उनकी दिलजोई की, इनको गले लगाया और उनका इस बात के ऊपर पूरी दुनिया में जसिंडा का काफ़ी नाम हुआ और लोगों ने उनकी काफ़ी तारीफ भी की। अभी आप इमेजेस देखें क्या आ रहे हैं। अभी मैं देखने की कोशिश कर रहे थे, बामर साहब बात कर रहे थे कि मरियम नवाज के इमेजेस वही आ रहे हैं जो आपको उसके न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर के थे। उसका मीडिया मैनेजमेंट जो है मरियम की, ये फुटेज देखें, एग्जैक्ट वही है जो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर के आपको नजर, जिसने पूरी दुनिया को आके वो किया। मरियम पे बड़ा उन्होंने इंटरेस्टिंग एतराज आया है। उन्होंने जनाब जब मॉडल टाउन में हुआ था तो उस वक्त आपको ये ख्याल नहीं है, अब आपके दिल में मरोड़ उठ रहा है। सुनते हैं जरा। इसी वाक़े का हवाला देते हुए रऊफ क्लासरा ने मरियम नवाज को भी न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म जसिंडा के हम पल्ला करार दे दिया। मगर रऊफ क्लासरा ने जब ऐसा कहा तो उसके बाद जो लोग थे, जो फॉलो करने वाले थे रऊफ क्लासरा को या उनके प्रोग्राम देखते थे, उनको काफ़ी हैरत हुई क्योंकि लोग मरियम नवाज को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। लोग मरियम नवाज के जो वालिद नवाज शरीफ हैं, उनके जो चचा शहबाज शरीफ हैं, इनके जो दौरे हुकूमत में लोगों पर जुल्म और सितम किए गए थे, खुसूसी तौर पर मॉडल टाउन का जो वाक़या था उसमें भी जो लोगों के साथ जुल्म और हुआ, जो हमला खवातीन थी, इनके चेहरों के ऊपर गोलियां मारकर उनको मारा गया, तो वो तमाम वाक़यात इसी दौरे हुकूमत में थे। बल्कि पंजाब में जब ये मॉडल टाउन सानिया हुआ तो उस वक्त इल्ज़ाम ये लगा और बल्कि नामजद किया गया शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ को, राना सनाउल्लाह को, जो कि उस वक्त राना सनाउल्लाह खुद मरियम के साथ थे जब ये कोयटा में लवाहकीन के साथ उनकी मजाज पुरसी कर रही थी। तो रऊफ क्लासरा ने जब ये हवाला दिया कि न्यूजीलैंड की जसिंडा जो थी
وہ مریم نواز ان کے ہم پلہ آ چکی ہیں، تو پھر اس پر مختلف قسم کے تبصرے بھی آئے لوگوں کے کہ رؤف کلاسرا آخر ایسی بات کیسے کہہ سکتے ہیں۔ مگر چند ایک سوال میری طرف سے رؤف کلاسرا کے لیے ہیں کہ کیا صرف تصویروں سے آپ کسی کے کردار کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ کیا مریم نواز صرف تصویروں میں جیسا کہ انہوں نے گیٹ اپ کیا تھا اور جس طرح انہوں نے لوگوں کو گلے لگایا، تو کیا وہ ان کا جو کردار تھا وہ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم جسنڈا کے ہم پلہ ہو گیا؟ کیا صرف یہی ایک معیار ہے کہ تصویریں دیکھ کر آپ کسی کو کسی دوسرے کے کردار کے متعلق اس کو ہم پلہ قرار دے دیں؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دوسری ایک اور بات، رؤف کلاسرا سے اس طرح کے سطحی سٹیٹمنٹ کی توقع نہیں تھی، کیونکہ ایک تحقیقاتی صحافی جو ہوتا ہے وہ بال کی کھال اتارتا ہے، وہ ہر واقعے کی تہہ تک جاتا ہے، وہ ہر شخص کے بیک گراؤنڈ میں بھی جھانکتا ہے کہ آخر یہ بندہ کس طرح کا ہے، اور یہ کوئی پورٹرے تو نہیں کر رہا کہیں پر کسی واقعے سے کوئی سیاسی فائدہ لینے کی کوشش تو نہیں کر رہا۔ یہی کچھ مریم نواز نے کیا۔ رؤف کلاسرا نے نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم سے تو ملا دیا مریم نواز کو، مگر رؤف کلاسرا یہ جج نہ کر سکے کہ اداکار بھی جب فوٹو شوٹ کرتے ہیں تو وہ تمام تیاری کے ساتھ آتے ہیں۔ مریم نواز جو سینہ مچ کے مقتولین کے لواحقین سے ملنے کے لیے گئی، تو وہاں پر جس حال میں جس گیٹ اپ کے ساتھ وہ گئی، وہ سراسر ایک آپ کو ان کا بیک گراؤنڈ اگر دیکھیں مریم نواز کا، تو اس حوالے سے یہ ان کی اداکاری ہی لگتا ہے۔ حیرت ہے کہ رؤف کلاسرا جیسا بندہ بھی، رؤف کلاسرا جیسا تحقیقاتی صحافی بھی جو کہ بال کی کھال اتارتا ہے، وہ کیسے ان باتوں کو اگنور کر گیا کہ مریم نواز نے باقاعدہ اس کے لیے ایک فوٹو شوٹ کروایا، وہاں پر لوگوں سے ملتے ہوئے، ان کی سوشل میڈیا ٹیم ان کے ساتھ تھی جنہوں نے اس چیز کو موقع غنیمت جانا اور اس چیز سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے ان فوٹو شوٹ کیا مریم نواز کا۔ مریم نواز نے اس موقع کے حوالے سے ایک مخصوص گیٹ اپ کیا تھا، کالا لباس زیبتن کیا تھا، اپنی آنکھوں میں ایک گہری اداسی لانے کے لیے انہوں نے اپنی آنکھوں کو سموکی آئیز بنایا، اور اس کے علاوہ کاجل کی ایک دبیز تہ بھی اپنی آنکھوں میں لگائی تاکہ دیکھنے والوں کو یہ لگے کہ ان کی آنکھوں میں ایک گہرا رنج اور گہرا دکھ چھپا ہوا ہے۔ تو مریم نواز کا جو گیٹ اپ تھا، جو ان کے تاثرات تھے، وہ سارے کے سارے اس موقع کی مناسبت سے تیار کیے گئے تھے، جسے دیکھ کر رؤف کلاسرا جیسا نامور صحافی بھی دھوکہ کھا گیا، اور وہ ان تصویروں کو دیکھ کر مریم نواز سے اتنا متاثر ہوا کہ انہوں نے سیدھا نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم جسنڈا کے ہم پلہ مریم نواز کو قرار دے دیا۔ مگر رؤف کلاسرا یہ بھول گئے کہ مریم نواز کا یہ کردار مخصوص حالات کی وجہ سے تھا۔ ان کا یہ فوٹو شوٹ ایک اداکار کا فوٹو شوٹ تھا، جس میں جیسے اداکار اپنا فوٹو شوٹ کروانے کے لیے اپنے اوپر ایک انوائرمنٹ طاری کر لیتے ہیں، کہ ماحول ایک کیفیت بنا لیتے ہیں اپنے اوپر، ویسا ہی مریم نواز نے کیا تاکہ وہ رؤف کلاسرا جیسے صحافیوں کو متاثر کر سکے، اور وہی ہوا۔ مریم نواز کا یہ جو مشن تھا یہ سکسیسفل رہا، کیونکہ جب رؤف کلاسرا جیسا صحافی کسی کی تعریف کر دے تو پھر پیچھے بچتا کیا ہے۔ بھلے رؤف کلاسرا مریم نواز کے اس فوٹو شوٹ سے متاثر ہوئے ہوں، مگر بہت سارے دیکھنے والے جو رؤف کلاسرا کو سنتے تھے ان کو انتہائی مایوسی۔ اور ایک اور بات ایڈ کر دوں کہ رؤف کلاسرا کا یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے جب انہوں نے اس طرح کی سطحی بات کی ہو۔ اس سے پہلے بھی رؤف کلاسرا کئی بار ایسی باتیں کر چکے ہیں، اور یہ سب کی سب اس کے پیچھے ریزن ہے کہ آج کل وہ عمران خان سے ناراض ہیں۔ رؤف کلاسرا کے دل کے اندر کہیں نہ کہیں عمران خان کے متعلق ایک رنجش ہے، جس کی وجہ سے وہ کوئی نہ کوئی موقع ایسا بنا لیتے ہیں کہ وہ عمران خان پر تنقید کرنے کا راستہ نکال سکیں۔ اس سے پہلے بھی رؤف کلاسرا نے اپنا ایک وی لاگ بنایا جس میں انہوں نے عمران خان کے ایک بیان کو متنازع بنانے کی کوشش کی، جس میں عمران خان کے بیان کو کچھ اس طرح دکھایا گیا جیسے کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہوں کہ کسی کو بھی پی ڈی ایم والوں کو NRO نہیں دینا چاہیے۔ اب اس میں ہوا کیا تھا کہ جیو نیوز نے عمران خان کا یہ کلپ جو اٹھایا، اس میں سے کسی کو بھی، اس سے پہلے کا جو لفظ تھا حکومت، اس کو ختم کر دیا، اور حکومت لفظ ہٹانے کے بعد جو باقی جملہ بچا وہ تھا کسی کو بھی پی ڈی ایم والوں کو NRO نہیں دینا چاہیے۔ تو اس بات کا مطلب سیدھا جاتا تھا کہ اشارہ اسٹیبلشمنٹ اور فوج کی طرف ہے۔ اگر آپ عمران خان کے اس بیان کو پورا سنیں تو آپ کو صاف محسوس ہوگا، نظر آئے گا، سمجھ بھی آئے گی کہ عمران خان دراصل اپنی ہی حکومت یا کسی بھی حکومت کا نام لے کر کہہ رہے تھے کہ کسی کو بھی NRO نہیں دینا چاہیے۔ تو رؤف کلاسرا نے جیو نیوز کے اسی ایڈٹ شدہ کلپ کو اٹھا کر اس کے اوپر ایک پورا وی لاگ بنا دیا کہ عمران خان جو ہیں دراصل وہ تانے دے رہے تھے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو کہ وہ کسی کو NRO نہیں دینا چاہیے، مگر حقیقت جب سامنے آئی کہ اس میں تو وہ حکومت کا ذکر کر رہے تھے نہ کہ کسی اسٹیبلشمنٹ یا فوج کا، تو اس کے باوجود بھی رؤف کلاسرا نے کسی سے بھی معذرت نہیں کی، نہ ہی اپنے اس وی لاگ کو ہٹایا، نہ ہی کہیں پر انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر یہ بولا کہ مجھے سننے میں غلطی لگ گئی تھی یا پھر میرے پاس وہ پوری ویڈیو نہیں آئی تھی جس کی وجہ سے مجھے ایک غلط فہمی ہوئی۔ ایسا کچھ نہیں ہوا، اور رؤف کلاسرا ہر بار ایسے ہی کرتے ہیں۔ وہ جب بھی کوئی غلط سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، غلط بیان دیتے ہیں، غلط ٹویٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد وہ ڈٹ جاتے ہیں۔ یہ ان کا خاص وتیرہ ہے۔
इससे वो पीछे नहीं हटते। उनको कोई परवाह नहीं है कि उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनके जो सुनने वाले हैं, उनके ख्यालात उनके मुतल्लक क्या होते हैं जब वो ऐसी ट्वीट देखते हैं, ऐसी वीडियो देखते हैं रऊफ़ क्लासरा की। उनको इस बात से कोई गर्ज नहीं है। उनको सिर्फ़ और सिर्फ अपनी बात कहनी होती है। रऊफ़ क्लासरा अपने आप को हरफ़े आखिर समझते हैं। वो समझते हैं कि जो बात उनकी ज़ुबान से एक बार निकल गई वो पत्थर पे लकीर है, चाहे वो बाद में गलत भी साबित होती हो। रऊफ़ क्लासरा को इसकी परवाह नहीं है। और इमरान खान के हवाले से जब ख़ुसूसी तौर पर बात करें तो रऊफ़ क्लासरा ज़िद्दी बच्चे की तरह अपनी बात पर अड़ जाते हैं। हालांकि उनको कई बार इस बात की निशानदाही भी करवाई गई कि आप जो बात कह रहे हैं वो हकीकत के बरक्स है, मगर इसके बावजूद रऊफ़ क्लासरा इस बात को मानने को तैयार ही नहीं होते कि उनके जो ज़ुबान से जो लफ्ज़ निकलता है, उनके कलम से जो अल्फाज या जुमले निकलते हैं वो बाज़ औक़ात हकीकत के ख़िलाफ़ भी होते हैं। और लोगों को इनके ऊपर हैरत भी होती है और रऊफ़ क्लासरा पर भी हैरत होती है कि एक अच्छा नामवर सहाफ़ी जिसकी साख भी अच्छी है इस वक्त मार्केट में, वो भी अगर इस तरह की सतही बातें करना शुरू कर देगा, झूठे प्रोपेगेंडे का शिकार हो जाएगा, तो फिर उसके बाद आम लोगों का क्या होगा जो कि उनको फॉलो करते हैं। तो एक अजीब तरह का माहौल पैदा हो जाता है जब एक झूठी खबर एक नामवर सहाफ़ी फैलाता है, जबकि वो एक मोहलक खबर साबित होती है। कई कच्चे ज़हन उनकी खबरें पढ़कर ही वो उस प्रोपेगेंडा का शिकार हो जाते हैं जो रऊफ़ क्लासरा की सीट पर बैठा हुआ बंदा कर रहा होता है। रऊफ़ क्लासरा से ये उम्मीद करते हैं कि वो आइंदा कभी किसी की चंद एक तस्वीर देखकर उनसे इस तरह मुतासर नहीं होंगे, बल्कि वो किसी से मुतासर होने से पहले, तस्वीरों से मुतासर होने से पहले वो उनके पूरे माजी को, उनके किरदार को, माजी में जो उनका रहा है उसको भी खंगालेंगे।